अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मेरा नाम है एस एम वारिस अली और आप देख रहे हैं ऑन इट। फ्रेंड्स, सबसे पहले मेरे चैनल के लिए वक्त निकालने का बेहद शुक्रिया। वीडियो की तरफ जाने से पहले रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। आइए चलते हैं वीडियो की तरफ। फीफा वर्ल्ड कप 2022 की इफ्तिताही तकरीब कतर की रवायत, सखावत और तारीखी परफॉर्मेंस से हुआ। हॉलीवुड के अदाकार मॉर्गन फ्रीमैन के अपीयरेंस ने शो में चार चांद लगा दिए जब उन्होंने अपने तिलस्माती लहजे से इत्तेहाद का बहुत ही खूबसूरत पैगाम दिया। शायकीन के उन्होंने दिल जीत लिया और काफ़ी दाद हासिल किए। उनके साथ कतर के एक मशहूर ताजिर गनीम अल मुफ्ता भी थे, जो कि एक माजूर हैं। इससे पहले 2010 में अमेरिका में फीफा वर्ल्ड कप होने के हवाले से सबसे बड़े हिमायती भी मॉर्गन फ्रीमैन थे। कतर के शहर अल खौर के अलबैत स्टेडियम में इफ्तिताही तकरीब का रंगारंग प्रोग्राम हुआ। मिडिल ईस्ट में ये पहला मौका है जब इतना बड़ा इवेंट होने जा रहा है। इस हवाले से इमरान खान साहब ने भी ट्वीट किया और कहा कि मुस्लिम दुनिया के लिए बहुत बड़े फ़ख्र की बात है कि कतर को इतने बड़े खेल के इवेंट के हवाले से मेज़बानी का शर्फ हासिल हुआ। दोस्तों, यहाँ पर पाकिस्तानियों के लिए भी एक एजाज़ की बात है। वैसे तो इस टूर्नामेंट में पाकिस्तान शामिल नहीं, लेकिन मुसलसल तीसरी बार फीफा वर्ल्ड कप में इस्तेमाल किए जाने वाली फ़ुटबॉल पाकिस्तान के शहर सियालकोट में तैयार की गई है। इस फुटबॉल का नाम रखा गया है अल-रिहला। अल-रिहला के मायने होते हैं सफ़र। कतरी सकाफ़त के रंगों से रंगारंग ये फ़ुटबॉल और पाकिस्तानी हुनरमंदों का कमाल। पहली बार इस फुटबॉल के तैयार करने में रिसाइकलिंग मटेरियल और वाटर बेस्ड मटेरियल का इस्तेमाल किया गया है। फीफा वर्ल्ड कप में इस्तेमाल होने वाली ये फ़ुटबॉल 20 पैनल पर मुश्तमिल है और मुसलसल ये तीसरा मौका है जब फीफा वर्ल्ड कप में इस्तेमाल किए जाने वाली फ़ुटबॉल पाकिस्तान से मंगवाई गई है। फुटबॉल की तारीख का सबसे महंगा तरीन इवेंट होने जा रहा है नाजरीन। उन्नीस सौ 1990 से लेकर 2018 तक जितने भी वर्ल्ड कप हुए हैं उन सब का बजट एक तरफ और इस 2022 में होने वाले वर्ल्ड कप का बजट एक तरफ। जी हाँ नाज़रीन, इसका बजट सुनकर आपके होश उड़ जाएंगे। 229 बिलियन डॉलर कतर ने इस पर खर्च कर दिया। जी हाँ, 229 बिलियन डॉलर्स। इतने में पाकिस्तान की इकोनॉमी कई बार गिर के खड़ी हो सकती है। और इस टूर्नामेंट को देखने के लिए या जितने लोग देखेंगे, दुनिया की कुल आबादी का 60% से भी ज़ायद लोग, 60% से भी ज़ायद लोग इस टूर्नामेंट को देखेंगे। यानी कि 5 अरब से ज़ायद लोग, कुल मिलाकर 10 अरब आंखें इस टूर्नामेंट को देख सकेंगी। अमेजिंग। इस वर्ल्ड कप में एक और ख़ास बात यह है कि मेसी और रोनाल्डो का ये आखिरी वर्ल्ड कप है। जहाँ पर इतनी सारी अमेजिंग और सरप्राइजिंग चीज़ें हैं, वहीं पर कुछ चीज़ों के ऊपर अमेरिका और यूरोपीय कंट्रीज़ को तकलीफ़ हो रही है कि कतर ने कुछ पाबंदियाँ क्यों लगा दी। जैसे कि उन्होंने स्टेडियम के अंदर शराब नोशी या दूसरी नशा आवर चीज़ों पर पाबंदी लगाई। तो भाई, ये पाबंदी सिर्फ कतर ने थोड़ी ही लगाई। यूरोपीय कंट्रीज़ के और भी बहुत सारे मुल्क हैं जिन्होंने खेल के दौरान मैदान में इस तरह की चीज़ों पर पाबंदी लगा रखी है। एक और चीज़ जो उन्हें बुरी लग रही है कि कतर ने ये क्यों पाबंदी लगाई कि आप सड़कों पर खुल्ला नहीं घूम फिर सकते, यानी मुख्तसर लिबास आप इस्तेमाल नहीं कर सकते। जैसा कि हमने ब्राज़ील के मैच में देखा था कि पीटीवी बार बार स्क्रीन को ब्लर कर रहा था। वहाँ पर ख़वातीन ने क्या किया था, अपने जिस्म पर, अपनी बॉडीज़ पर सिर्फ पेंट करा रखे थे। नो एनी ड्रेस, यानी कि कपड़े के नाम पर कुछ भी नहीं था। तो भाई, ये कतर एक इस्लामी मुल्क है, वहाँ पर तो इन चीज़ों की इजाज़त नहीं मिल सकती है ना। आपको ये बात समझनी चाहिए। दोस्तों, हर मुल्क के अपने लॉ ऑफ लैंड होते हैं, वैसे ही कतर के भी हैं। मिसाल के तौर पे फ्रांस में आप अबाया इस्तेमाल नहीं कर सकते। अगर आप अबाया पहन के बाहर निकलते हैं तो पुलिस आपको पकड़ लेगी। वहीं पर आप बेलिबास निकलें जानवरों की तरह तो आपको कोई पुलिस नहीं पकड़ेगी, क्योंकि उन लोगों को इज़्ज़त, इकराम और एहतराम की बातें समझ में नहीं आती। मैं आपको एक और मिसाल देता हूँ। बरतानिया में ड्रिंकिंग की एज है 18 ईयर्स, जबकि अमेरिका में है 21 ईयर्स। अब कोई ब्रिटिश बच्चा अमेरिका के बार में जाता है और ड्रिंक करने के लिए दाखिल होता है तो क्या उसे अंदर दाखिल होने देंगे? नहीं देंगे। क्यों? चूँकि वो अमेरिका है। अब ब्रिटिश बच्चा वहाँ ये बोले कि भाई, हमारे बरतानिया में तो पाबंदी नहीं है, आप हमें क्यों रोक रहे हो? तो वो कहेंगे कि आप बरतानिया में नहीं, आप अमेरिका में खड़े हैं और यहाँ हमारे रूल्स चलेंगे एंड यू हैव टू फॉलो दैट। यहाँ तक कि जब आपके घर में मेहमान आते हैं तो आप बच्चों को समझाते हैं कि बेटा, ये दादाजी का स्टडी रूम है, इसके अंदर नहीं जाना, ये दादी जी की चेयर है, इसे इस्तेमाल नहीं करना, बला बला बला। तो ठीक इसी तरीके से कतर एक वेल ऑर्गेनाइज्ड इस्लामिक कंट्री है, उनके भी अपने रूल्स ऑफ लैंड है। तो आपको किस बात की परेशानी है जस्ट बिकॉज ऑफ द मुस्लिम कंट्री?
اور آپ نے اسلامی کلچر دیکھنا ہے تو آپ یہ دیکھیں کہ قطر کی حکومت نے یہ انتظام کیا ہے کہ فٹ بال میچ دیکھنے آنے والوں کے لیے افتتاحی تقریب میں ہر بندے کے لیے ایک بیگ دیا ہے گفٹ سے بھرا ہوا. اس میں کئی طرح کے تحفے تحائف ہیں کہ انہوں نے آنے والے مہمانوں کو دیا. یہ ہے اسلامی کلچر, یہ ہے قطر کی اسلامی روایات. اگر آپ نے پینی ہے تو پبز اینڈ بارز آر دیئر, آپ جائیں اور انجوائے کریں, لیکن پبلکلی ناٹ الاؤڈ. جیسا کہ ہم برازیل, پرتگال اور اسپین کی سڑکوں پر دیکھتے ہیں میچ کے بعد کیا کچھ ہو رہا ہوتا ہے. مثال کے طور پہ دبئی کے بیچز میں آپ جائیں اور بکینی میں انجوائے کریں, آپ کو کوئی کچھ نہیں کہے گا. لیکن اسی کے ساتھ مرینا مال اور مال آف ایمریٹس ہے, وہاں پہ بڑے بڑے لفظوں میں لکھا ہے پلیز ڈریس ماڈسٹلی. ہر جگہ کا اپنا ڈیکورم ہوتا ہے. آپ ویسے بھی بزنس میٹنگ میں شارٹس میں نہیں جا سکتے. ایسا کیوں ہوتا ہے؟ اس کا جواب بہت ہی سمپل ہے کہ آپ کی نازیبا حرکت سے ارد گرد کے لوگوں کو ذہنی افت ہوتی ہے اور وہ انکمفرٹیبل فیل کرتے ہیں. ویری سمپل, ویری سمپل. تو ان ویل آرگنائزڈ اور انسانی حقوق کے علم بردار ملکوں کی یہ بات سمجھ میں کیوں نہیں آتی, کیوں یہ رو رہے ہیں؟ وجہ بڑی سمپل سی ہے کہ ویسٹ کو ڈکٹیٹرشپ کی عادت پڑ چکی ہے سینکڑوں سالوں سے. یہ صرف آرڈر دینا جانتے ہیں, چاہے وہ کچھ بھی ہو. یہ اپنے گریباں میں جھانکنے سے گریز کرتے ہیں, انہیں ڈر لگتا ہے اور ان کی یہ عادت پڑ چکی ہے. پہلی بار کسی مسلم کنٹری نے انہیں رول سمجھانے کی کوشش کی ہے تو یہ تلملا اٹھے ہیں. ہاں, جہاں تک بات ہے مائیگریٹ ورکرز کی, تو میں یہاں پر یورپ کے ساتھ ہوں, کیونکہ مڈل ایسٹ پہ بہت سارے غریب ملکوں سے لوگ کام کرنے کے لیے آتے ہیں, ان بڑے بڑے امپائرز کو کھڑی کرنے کے لیے آتے ہیں. تو ان میں بہت سارے بیچاروں کی ڈیتھ بھی ہو جاتی ہے اور ان کے ساتھ زیادتی ہوتی ہے, ان کے ساتھ پازیٹیو معاملہ نہیں ہوتا. اس پوائنٹ پر میں یورپ کے ساتھ ہوں. اب اگر ہیومن رائٹس کی بات ہی کرنی ہے تو قطر سے کیوں, امریکہ سے شروع کرتے ہیں. ریل روڈ بنانے کے نام پر درجنوں چائنیز کی ہلاکت ہوئی, اس کا کیا ہوا؟ ٹنل بناتے وقت درجنوں جاپنیز دھماکے سے اڑ گئے, اس بات کا بھی تو کوئی جواب دے. یا پھر یورپ کے انڈسٹریلائزیشن ویو کی زد میں آ کر کیا کچھ نہیں ہوا؟ انہوں نے اپنے ملک چمکا لیے, اب انہیں دوسرے نظر آ رہے ہیں ہیومن رائٹس کے نام پر. ماضی میں گزشتہ 200 سالوں میں اگر دنیا میں سب سے زیادہ لوگ کسی نے مارے ہیں تو وہ یورپین ہیں اور امریکنز ہیں, لیکن ان سے یہ بات کون پوچھے؟ ہمارے یہاں بھائی ایسے موقع پہ بڑی سادہ سی کہاوت ہے, 100 چوہے کھا کے بلی جلی حج کو. آپ کا لا آف لینڈ ہے نقاب نہیں کر سکتے, تو قطر کا لا آف لینڈ ہے کہ آپ کھلے عام شراب نہیں پی سکتے. یہاں پہ میں آپ کو ایک اور مزے کی بات بتاتا ہوں. کوئی شخص کھڑا ہوتا ہے نیو یارک میں اور کہتا ہے کہ بھائی میرے بھائی کی شادی ہے, مجھے ہوائی فائرنگ کرنی ہے, میں تو بنو سے ہوں, پاکستان سے ہوں, ہمارے یہاں تو ایسا ہی ہوتا ہے. تو کیا وہ امریکن اسے فائرنگ کرنے دیں گے؟ کبھی بھی نہیں. اور کہتے ہیں نا, اللہ جس سے چاہتا ہے اپنا کام لے لیتا ہے. فیفا کے صدر جیوانی انفینٹینو نے, جو کہ خود ایک یورپین ہے, انہوں نے ہی یورپ اور امریکہ والوں کو آئینہ دکھا دیا. ان کے کیا الفاظ ہیں؟ یہ الفاظ ہیں, آپ سنیں. فیفا کے صدر جیوانی انفینٹینو نے قطر میں فٹ بال ٹورنامنٹ شروع ہونے سے چند گھنٹے قبل ایک پریس کانفرنس کی, جس پہ انہوں نے یورپ پر منافق ہونے کا الزام لگایا اور ساتھ ہی یہ بھی کہا کہ یورپ کو دوسرے لوگوں پر انگلی اٹھانے سے پہلے اپنے ماضی کے جرائم کا ازالہ کرنا چاہیے. انہوں نے یہ بھی کہا کہ میں ایک یورپی ہوں اور جانتا ہوں یورپ کو. قطر میں ہونے والے ٹورنامنٹ میں انہوں نے پریس کانفرنس کی, جس میں شعلہ انگیز بیان دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ یورپ گزشتہ 3000 سالوں میں جو کچھ کرتا آ رہا ہے دنیا کے لوگوں کے ساتھ, اسے دوسروں کو اخلاقی سبق دینے سے پہلے اگلے 3000 سالوں کے لیے لوگوں سے معافی مانگنی چاہیے. 2010 میں قطر کو عالمی فٹ بال ٹورنامنٹ کے حوالے سے میزبانی کا حق دیا گیا تھا, اور یہ اس کے اندر کا ذاتی معاملہ ہے کہ وہ تارکین وطن لوگوں کے ساتھ کیا کچھ کر رہا ہے. وہ یہ اس کا انٹرنل ایشو ہے. اس بات کو لے کر اس پر تنقید کرنا اور اسے تنقید کا نشانہ بنانا بالکل غلط ہے, سراسر غلط ہے. میرے دوستوں اور عزیزوں, ویڈیو کو دیکھنے کا بے حد شکریہ. اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں اور اپنے دوستوں, عزیزوں اور فیملی کے ساتھ شیئر بھی کریں, اور میرے اس چینل کو سبسکرائب کر کے آن اٹ فیملی کا قیمتی حصہ بھی بن جائے. مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. ٹیک کیئر, گڈ بائے, اللہ حافظ.